बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अन्नतुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम फ़इन तवल्लौ फ़क़ुल हस्बियल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व रब्बुल अर्शिल अज़ीम आमीन सुम्मा आमीन। सूरत हूद मक्की सूरत है, इसका तर्जुमा तशरीह करने लगी हूँ। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान और हमेशा रहम फरमाने वाला है। अलिफ लाम रा। हकीकी मानी अल्लाह और अल्लाह के रसूल ही बेहतर जानते हैं। ये वो किताब है जिसकी आयतें मुस्तहकम बना दी गई हैं, फिर हिकमत वाले बाखबर रब की जानब से वो मुफस्सल बयान कर दी गई हैं। ये कि अल्लाह के सिवा तुम किसी की इबादत मत करो, बेशक मैं तुम्हारे लिए इस अल्लाह की जानब से डर सुनाने वाला और बशारत देने वाला हूँ। और ये कि तुम अपने रब से मग़फ़िरत तलब करो, फिर तुम इसके हुजूर सदके दिल से तौबा करो, वो तुम्हें वक्त मुअय्यन तक अच्छी मता से लुत्फ़ अंदोज़ रखेगा और हर फजीलत वाले को इसकी फजीलत की जज़ा देगा, यानी इसके अमाल और रियाजत की कसरत के मुताबिक अजर और दर्जात अता फरमाएगा। और अगर तुमने रुगर्दानी की तो मैं तुम पर बड़े दिन के अजाब का खौफ रखता हूँ। तुम्हें अल्लाह ही की तरफ लौटना है और हर चीज़ पर बड़ा कादर है। जान लो बेशक वो कफ़ार अपने सीनों को दोहरा कर लेते हैं ताकि वो इस खुदा से अपने दिलों का हाल छुपा सकें। खबरदार, जिस वक्त वो अपने कपड़े जिस्मों पर ओढ़ लेते हैं तो इस वक्त भी वो इन सब बातों को जानता है जो वो छुपाते हैं और जो वो आश्कार करते हैं। बेशक वो सीनों की पोशीदा बातों को खूब जानने वाला है। और ज़मीन में कोई चलने फिरने वाला जानदार नहीं है मगर ये कि इसका रिस्क अल्लाह के ज़िम्मे करम पर है, और इसके ठहरने की जगह को और इसके अमानत रखे जाने की जगह को भी जानता है। ये बात किताब रोशन लोहे महफूज में दर्ज है। और वही अल्लाह है जिसने आसमानों और ज़मीन की भलाई और ज़री कायनातों को 6 रोज़ यानी तख्लीक और अर्तका के 6 अदवार में पैदा फरमाया। और तख्लीक अर्ज़ी से कबल इसका तख्त इक़्तिदार पानी पर था और इसने इससे ज़िंदगी के तमाम आसार को और तमाम पैदा किया ताकि वो तुम्हें आजमाए कि तुम में से कौन अमल के एतबार से बेहतर है। और अगर आप ये फरमाएं कि तुम लोग मरने के बाद ज़िंदा करके उठाए जाओगे तो काफिर यकीनन ये कहेंगे कि ये तो सरी जादू के सिवा कुछ और नहीं है। और अगर हम इनसे चंद मुकर्रा दिनों तक अजाब को मौखर कर दें तो वो यकीनन कहेंगे कि इसे किस चीज़ ने रोक रखा है। खबरदार, जिस दिन वो अजाब इन पर आएगा तो इनसे फिरा ना जाएगा और वो अजाब इन्हें घेर लेगा जिसका वो मजाक उड़ाया करते थे। और अगर हम इंसान को अपनी जानब से रहमत का मज़ा चखाते हैं फिर हम इसे किसी वजह से इससे वापस ले लेते हैं तो वो निहायत मायूस और नाशुक्रगुजार हो जाता है। और अगर हम इसे कोई नेमत चखाते हैं इस तकलीफ़ के बाद जो इसे पहुंच चुकी थी तो ज़रूर क्या उठता है कि मुझसे सारी तकलीफ़ें जाती रहीं। बेशक वो बड़ा खुश होने वाला और फ़ख्र करने वाला बन जाता है, सिवाय उन लोगों के जिन्होंने सब्र किया और नेक अमल करते रहे तो ऐसे लोगों के लिए मग़फ़िरत और बड़ा अजर है। भला क्या ये मुमकिन है कि आप इसमें से कुछ छोड़ दें जो आपकी तरफ वही किया गया है और इससे आपका सीना अतहर तंग होने लगे, इस ख्याल से कि कफ़ार ये कहते हैं कि इस अल्लाह पर कोई ख़जाना क्यों न उतारा गया या इसके साथ कोई फ़रिश्ता क्यों नहीं आया। ऐसा हरगिज़ मुमकिन नहीं। ऐ रसूल मुअज़्ज़म, आप तो सिर्फ डर सुनाने वाले हैं, किसी को दुनियावी लालच या सज़ा देने वाले नहीं, और अल्लाह हर चीज़ पर निगहबान है। क्या कफ़ार ये कहते हैं कि पैगंबर ने इस कुरान को खुद गढ़ लिया है? फरमा दीजिए तुम भी इस जैसी गढ़ी हुई 10 सूरतें ले आओ और अल्लाह के सिवा अपनी मदद के लिए जिसे भी बुला सकते हो बुला लो अगर तुम सच्चे हो। ऐ मुसलमानों, सो अगर वो तुम्हारी बात कबूल ना करें तो यकीन रखो कि कुरान फ़कत अल्लाह के इल्म से उतारा गया है और ये कि इसके सिवा कोई माबूद नहीं। बस क्या अब तुम इस्लाम पर साबित कदम रहोगे? जो लोग फ़कत दुनियावी ज़िंदगी और इसकी ज़ीनत और आराइश
کے طالب ہیں، ہم ان کے اعمال کا پورا پورا بدلہ اسی دنیا میں دے دیتے ہیں اور انہیں اس دنیا کے صلے میں کوئی کمی نہیں دی جاتی۔ اور یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے آخرت میں کچھ حصہ نہیں سوائے آتش دوزخ کے، اور وہ سب اعمال اپنے اخروی اجر کے حساب سے اکارت ہو گئے جو انہوں نے دنیا میں انجام دیے تھے، اور وہ سب کچھ باطل و بیکار ہو گیا جو وہ کرتے رہے تھے، کیونکہ ان کا حساب پورے اجر کے ساتھ دنیا میں ہی چکا دیا گیا ہے، اور آخرت کے لیے کچھ حصہ نہیں بچا۔ وہ شخص جو اپنے رب کی طرف سے روشن دلیل پر ہے اور اللہ کی جانب سے ایک گواہ قرآن بھی اس شخص کی تائید و تقویت کے لیے آ گیا ہے، اور اس سے قبل موسیٰ علیہ السلام کی کتاب تورات بھی جو رہنما اور رحمت تھی آ چکی ہو، یہی لوگ اس قرآن پر ایمان لاتے ہیں۔ کیا یہ اور کافر فرقوں میں سے وہ شخص جو اس قرآن کا منکر ہے برابر ہو سکتے ہیں؟ جبکہ آتش دوزخ اس کا ٹھکانہ ہے۔ سو اے سننے والے، تجھے چاہیے کہ تو اس سے متعلق ذرا بھی شک میں نہ رہے۔ بے شک یہ قرآن تیرے رب کی طرف سے حق ہے، لیکن اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے۔ اور اس سے بڑھ کر ظالم کون ہو سکتا ہے جو اللہ پر جھوٹا بہتان باندھتا ہے؟ ایسے ہی لوگ اپنے رب کے حضور پیش کیے جائیں گے اور گواہ کہیں گے، یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب پر جھوٹ بولا تھا۔ جان لو کہ ظالموں پر اللہ کی لعنت ہے۔ جو لوگ دوسروں کو اللہ کی راہ سے روکتے ہیں اور اس میں کجی تلاش کرتے ہیں، وہی لوگ آخرت کے منکر ہیں۔ یہ لوگ اللہ کو زمین میں عاجز کر سکنے والے نہیں، اور نہ ہی ان کے لیے اللہ کے سوا کوئی مددگار ہے۔ ان کے لیے عذاب دگنا کر دیا جائے گا، کیونکہ نہ وہ حق بات سننے کی طاقت رکھتے ہیں اور نہ حق کو ہی دیکھ سکتے ہیں۔ یہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنی جانوں کو نقصان پہنچایا، اور جو بہتان وہ باندھتے تھے وہ سب ان سے جاتے رہے۔ یہ بالکل حق ہے کہ یقیناً وہی لوگ آخرت میں سب سے زیادہ خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ بے شک جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے اور اپنے رب کے آگے عاجزی کرتے رہے، یہی لوگ اہل جنت ہیں اور وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ کافر و مسلم دونوں فرقوں کی مثال اندھے اور بہرے اور اس کے برعکس دیکھنے والے اور سننے والے کی سی ہے۔ کیا دونوں کا حال برابر ہے؟ کیا تم پھر بھی نصیحت قبول نہیں کرتے؟ اور بے شک ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا۔ انہوں نے ان سے کہا کہ میں تمہارے لیے کھلا ڈر سنانے والا بن کر آیا ہوں۔ کیا تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو؟ یعنی کہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، میں تم پر دردناک دن کے عذاب کی آمد کا خوف رکھتا ہوں۔ سو ان کی قوم کے کفر کرنے والے سرداروں اور وڈیروں نے کہا کہ ہمیں تو تم ہمارے اپنے ہی جیسا ایک بشر دکھائی دیتے ہو، اور ہم نے کسی معزز شخص کو تمہاری پیروی کرتے ہوئے بھی نہیں دیکھا، سوائے ہمارے معاشرے کے سطحی رائے رکھنے والے اور پست اور حقیر لوگوں کے جو بے سوچے سمجھے تمہارے پیچھے لگے ہیں، اور ہم تمہارے اندر اپنے اوپر کوئی فضیلت و برتری یعنی کہ طاقت اور اقتدار اور مال و دولت اور یا تمہاری جماعت میں بڑے یعنی کہ برتری نہیں دیکھتے، اور یا تمہاری جماعت میں بڑے لوگوں کی شمولیت الغرض ایسا کوئی نمایاں پہلو بھی نہیں دیکھتے، بلکہ ہم تو تمہیں جھوٹا سمجھتے ہیں۔ نوح علیہ السلام نے کہا کہ میری قوم بتاؤ تو صحیح، اگر میں اپنے رب کی طرف سے روشن دلیل پر بھی ہوں اور اس نے مجھے اپنے حضور سے خاص رحمت بھی بخشی ہو، مگر وہ تمہارے اوپر اندھوں کی طرح پوشیدہ کر دی گئی ہو، تو کیا ہم اسے تم پر جبراً مسلط کر سکتے ہیں یہاں تک کہ تم اسے ناپسند کرتے ہو؟ اور اے میری قوم، میں تم سے اس دعوت تبلیغ پر کوئی مال دولت بھی طلب نہیں کرتا، میرا اجر تو صرف اللہ کے ذمہ کرم پر ہے، اور میں تمہاری خاطر ان غریب اور پاسماندہ لوگوں کو جو ایمان لے آئے ہیں ددکارنے والا بھی نہیں ہوں۔ تم انہیں حقیر مت سمجھو، یہی حقیقت میں معزز ہیں۔ بے شک یہ لوگ اپنے رب کی ملاقات سے بہرہ یاب ہونے والے ہیں، اور میں
میں تو در حقیقت تمہیں جاہل اور بے فہم قوم دیکھ رہا ہوں، اور اے میری قوم، اگر میں ان کو دھتکار دوں تو اللہ کے غضب سے بچانے میں میری مدد کون کر سکتا ہے؟ کیا تم غور نہیں کرتے؟